According to American officials cited by CBS News, multiple Iranian aircraft were sent to Pakistan Air Force Noor Khan base near Rawalpindi. जब ये राष्ट्रपति थे भाई साहब 2018 तब इन्होंने बोला था कि पाकिस्तान ने हमारे साथ दगा करा है, पाकिस्तान दोबारा आपके साथ, प्रेसिडेंट ट्रम्प दोबारा पाकिस्तान आपके साथ दगा। नाजरीन, पाकिस्तान के लिए मुश्किलात बढ़ने जा रही हैं। पाकिस्तान को एक बार फिर मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि ईरान और अमेरिका के दरमियान पाकिस्तान की कोशिशों से होने वाली जंगबंदी या सीज़ फायर अब ख़त्म हो चुकी है। अमलन तो अभी तक जंगबंदी ख़त्म नहीं हुई, लेकिन उसे ख़त्म ही समझना चाहिए, या यूँ कह ले कि कम अज़ कम अब वो मौसर नहीं रही। खुद सदर ट्रंप कह चुके हैं कि इस वक्त जंगबंदी लाइफ सपोर्ट यानी वेंटिलेटर पर है। एक तरफ ईरान और अमेरिका की जंगबंदी ख़त्म होने के बाद अब बाकायदा बड़ी जंग शुरू होने वाली है, वहीं अब पाकिस्तान का भी मुश्किल तरीन दौर शुरू होने जा रहा है। अभी तक तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तानी लीडरशिप की तारीफ़ें करते दिखाई दे रहे थे, पाकिस्तान की शान में कसीदे पढ़ते और कलाबे मिलाते नज़र आ रहे थे, लेकिन अब लगता नहीं कि ईरान से मुआहदा ना होने की सूरत में भी वो अपने बयान पर कायम रह सकें। अब सूरत हाल ये है कि अमरीकी मीडिया ने एक बार फिर अपनी नाकामी का मलबा पाकिस्तान पर थोपना शुरू कर दिया है। स्क्रिप्ट वही पुराना है, जैसे अफगानिस्तान में 20 साल नाकामी का जिम्मेदार पाकिस्तान को ठहराया गया, ऐसे ही अब ईरान जंग में नाकामी का मलबा भी पाकिस्तान पर थोपा जा रहा है। अमरीकी टीवी CBS ने अपनी रिपोर्ट में इल्ज़ाम आयद किया है कि एक तरफ तो पाकिस्तान ईरान और अमेरिका के दरमियान सालसी करवा रहा था, वहीं दूसरी तरफ ईरानी लड़ाका तैयारों को इसराइली और अमरीकी हमलों से महफूज रखने के लिए पाकिस्तान ने उन्हें नूर खान एयरबेस पर छुपा रखा था। CBS अमरीका में BBC जैसे मोतबर न्यूज़ चैनल का शराकतदार इदारा है। इससे ऐसी गैर जिम्मेदाराना और प्रोपेगंडे पर मबनी रिपोर्टिंग की तवक्को नहीं थी। अब सवाल ये है कि ये खबर क्यों चलवाई गई। वैसे तो इस कहानी में बहुत सारे झूल हैं, क्योंकि अगर पाकिस्तान को ईरानी तैयारों को छुपाना होता तो वो नूर खान एयरबेस की बजाय पेशावर या बलूचिस्तान के किसी करीबी एयरबेस पर इन तैयारों को लैंड करवाते, क्योंकि नूर खान एयरबेस तो इस्लामाबाद एयरपोर्ट से भी ज़्यादा मसरूफ़ तरीन बेस है। वहाँ से रोज़ाना की बुनियाद पर VIP मूवमेंट जारी रहती है। कभी कोई तैयारा लैंड कर रहा होता है तो दूसरा उड़ान भर रहा होता है। वहाँ गैर मुल्की मेहमानों की आमद व रफ्त भी लगी रहती है, तो पाकिस्तान वहाँ कैसे और क्यों इन तैयारों को छुपा कर रख सकता है। खैर, इस दावे का तफसीली पोस्टमार्टम आगे चल कर करेंगे। पहले कुछ मज़ीद डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करें कि अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के दावे ने तहलका मचा दिया है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने दावा किया है कि ईरान जंग में UAE भी शामिल था और मुत्तहिदा अरब अमारात ने अमरीका और इसराइल की ईरान के खिलाफ जारी जंग के दौरान खुफिया तौर पर ईरान के अंदर कई हमले किए। इन कार्रवाइयों में ईरान के अहम तवानाई मराकज़ को निशाना बनाया गया। दोस्तों, वैसे तो पहले दिन से ही आले निहान यानी इमारती हुक्मरान अमेरिका और इसराइल नवाज रहे हैं, लेकिन उनसे किसी भी किस्म की खैर की तवक्को नहीं की जा सकती। एक और ख़बर यह है कि आखिरकार अमरीकी सदर ट्रंप का चीन का दौरा तय पा गया है। वो जुमेरात से बीजिंग का 3 रोज़ा दौरा करेंगे। ट्रंप की ख्वाहिश थी कि वो ईरान जंग निपटा कर चीन जाएं, लेकिन उनकी ये ख्वाहिश हसरत ही रही और अब उन्हें चीन का दौरा करना पड़ रहा है। और लगता है कि अब वो चीनी सदर शी जिनपिंग से मिन्नत समाजत करेंगे कि ईरान को समझाएं ताकि हमें फेस सेविंग मिल सके। दोस्तों, इन तमाम खबरों पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे, लिहाजा आप खोजी टीवी के साथ जुड़े रहिए। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं उम्मत मुस्लिमा की पीठ में छुरा गोंपने वाले UAE के हुक्मरानों की। ईरान पर जंग दरअसल नेतन्याहू ने मुसल्लत की। उसने ट्रंप को कायल किया कि अगर पहले ही हमले में खामनई को शहीद कर दिया जाए तो ईरानी लीडरशिप तितर बितर हो जाएगी और लाखों अवाम सड़कों पर निकलकर ईरानी मुल्ला रजीम का तख्ता उलट देंगे। लेकिन जब सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनई की शहादत हुई तो ईरानी अवाम अपने निज़ाम के साथ डट कर खड़े हो गए। यही वजह है कि अमेरिका और इसराइल के पास अभी तक कोई प्लान B नज़र नहीं आया, क्योंकि इसराइल और अमेरिका ने जिन अंदाज़ों और तखमीनों के साथ ये जंग शुरू की थी, पाकिस्तान ने शानदार सफारती किरदार अदा करके उन अंदाज़ों और उन तखमीनों को ही उलट दिया। बिल्कुल ऐसे ही जैसे पाकिस्तान ने भारत के अंदाज़ों और तखमीनों की पॉलिसी की मांग में सिंदूर लगा दिया था। इसराइल का मंसूबा बड़ा वाज़ेह था कि उसने एक मुख्तसर मुद्दत के लिए ये जंग खुद लड़ना थी और उसके बाद इस जंग को ईरान और अरब दुनिया की जंग में बदल देना था। जैसे ही ईरान और सऊदी अरब एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल आते, इसराइल का काम ख़त्म हो जाता। इसके बाद मुसलमान आपस में लड़ते और नेतन्याहू तिल अबीब में बैठकर मुसलमानों को आपस में लड़ते देखता रहता। लेकिन पाकिस्तान ने पहले तो सऊदी अरब को इस जंग में कूदने से रोका, फिर ईरानियों को समझाया और आखिर में अमेरिका को कायल करके जंगबंदी पर आमादा किया। लेकिन जब पाकिस्तान ने UAE को समझाने की कोशिश की तो उन्होंने रऊनत और तकब्बुर का मुजाहरा करते हुए उल्टा पाकिस्तान को याद दिलाया कि आपको हमारा कर्ज देना है। पाकिस्तान ने इस बेइज्जती का हिसाब चुकाते हुए फ़ौरन अमारती शेखों का पैसा उनके मुंह पर मारा। बदले में पाकिस्तान का ये खसारा सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने पूरा कर दिया।
خیر جناب، اب خبر یہ سامنے آئی ہے کہ UAE ایران پر حملوں میں ملوث تھا۔ یہ بات کوئی نئی نہیں ہے۔ ایرانی لیڈرشپ تواتر کے ساتھ یہ کہہ رہی تھی کہ امارات ایران پر حملوں میں ملوث ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایرانی پارلیمنٹ کے رکن علی خضریان کہہ چکے ہیں کہ UAE ہمارا ہمسایہ نہیں بلکہ دشمن ہے، اور اب ایران کے ان خدشات کو وال اسٹریٹ جرنل نے درست ثابت کر دیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ UAE نے ایران کے لاوان جزیرے پر واقع ایک آئل ریفائنری پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں شدید آگ بھڑک اٹھی اور ریفائنری کو عارضی طور پر بند کرنا پڑا۔ اماراتی حکمرانوں نے یہ سب امریکہ بہادر کی خوشنودی کے لیے کیا، اور اخبار کا دعویٰ ہے کہ امریکہ نے خاموشی سے جنگ میں متحدہ عرب امارات کی شمولیت کا خیر مقدم کیا۔ ناظرین، پاکستان نے نور خان ایئر بیس پر ایرانی طیاروں کی موجودگی سے متعلق امریکی ٹی وی چینل CBS نیوز کی رپورٹ کو مسترد کرتے ہوئے اسے گمراہ کن اور سنسنی خیز قرار دیا ہے۔ دفتر خارجہ نے اپنے بیان میں کہا کہ اس نوعیت کی قیاس آرائیوں پر مبنی بیانیے بظاہر خطے میں استحکام اور امن کے لیے جاری کوششوں کو نقصان پہنچانے کے لیے گڑے جا رہے ہیں۔ CBS نے تو یہ دعویٰ بھی گڑا کہ ایران نے کچھ طیارے افغانستان میں بھی پارک کیے۔ پاکستان نے امریکی میڈیا کی رپورٹ پر رد عمل میں کہا کہ ایران اور امریکہ کے متعدد طیارے پاکستان پہنچے تھے تاکہ مذاکراتی عمل سے وابستہ سفارتی عملے، سیکیورٹی ٹیموں اور انتظامی سٹاف کی نقل و حرکت میں سہولت فراہم کی جا سکے، جن میں سے کچھ طیارے اور معاون عملہ آئندہ مذاکراتی ادوار کی توقع میں عارضی طور پر پاکستان میں موجود رہا۔ اب پاکستان کے اس بیان اور امریکی ٹی وی کی رپورٹ کو لے کر بھارتی میڈیا نے بھی پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا ہے۔ انڈین میڈیا بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانے کا کردار نبھا رہا ہے، کیونکہ ان کا اس سارے معاملے سے لینا دینا کوئی ہے نہیں، لیکن پھر بھی بڑھ چڑھ کر زہر اگل رہے ہیں اور امریکہ کو اکسا رہے ہیں کہ ایران میں اس کی ناکامی کا ذمہ دار پاکستان ہے۔ دوستو، اس وقت صورتحال انتہائی گمبھیر ہو چکی ہے، کیونکہ ایک جانب بھارت پاکستان پر پیچھے سے وار کرنے اور آپریشن سندور میں ہونے والی ہزیمت کا بدلہ لینے کے لیے بیتاب ہے۔ اسرائیل عالم اسلام کو خانہ جنگی سے بچانے اور ایران میں اس کا منصوبہ خاک میں ملانے پر پاکستان سے تپا بیٹھا ہے۔ امریکی اسٹیبلشمنٹ پہلے ہی افغانستان میں اپنی ناکامی کا ذمہ دار پاکستان کو سمجھتی ہے، اور اب ایران جنگ اس کے گلے کا توق بن چکی ہے۔ ایسے میں پاکستان کو ہر قدم پھونک پھونک کر رکھنا ہوگا، کیونکہ امریکہ میں اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ جیسا شخص حکمران ہے جو کبھی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے۔ ویسے تو اب صدر ٹرمپ جمعرات کو چین کے دورے پر جا رہے ہیں، جہاں صدر شی جن پنگ انہیں اپنی زبان میں اچھا خاصا سمجھا دیں گے اور یہ بھی بتا دیں گے کہ میاں اب آپ اکیلے سپر پاور نہیں ہیں، لہٰذا دنیا کے فیصلے صرف آپ کی مرضی سے نہیں ہوں گے، اور یقینی طور پر چینی قیادت امریکہ پر یہ بھی واضح کر دے گی کہ ابھی تو آپ سے صرف اکیلا ایران نہیں سنبھلا، لیکن اگر نیوکلیئر پاکستان کے ساتھ چھیڑخانی کی تو کہیں آپ کو لینے کے دینے نہ پڑ جائیں۔ ناظرین، تاریخ کا پہیہ ایک بار پھر وہیں آ کر رک گیا ہے، جہاں عالمی طاقتیں اپنی ناکامی کا بوجھ اٹھانے کے لیے کسی قربانی کے بکرے کی تلاش میں ہیں، اور اس بار پھر ان کا نشانہ پاکستان ہے۔ لیکن امریکہ کو یاد رکھنا ہوگا، یہ ماضی کا پاکستان نہیں، یہ وہ پاکستان ہے جو اب بنیاد مرصوص بن چکا ہے۔ یہ وہ پاکستان ہے جس نے نہ صرف امریکہ اور ایران میں جنگ بندی کروائی بلکہ عالم اسلام کو بڑی تباہی سے بچایا، اسرائیل کے گریٹر پلان کو بھی خاک میں ملا دیا۔ سیونی قیادت مسلم ممالک کو آپس میں لڑا کر تماشا دیکھنا چاہتی تھی۔ دوستو، صورتحال کا اگر باریک بینی سے جائزہ لیا جائے تو امریکی میڈیا کی جانب سے نور خان ایئر بیس کا شوشہ چھوڑنا محض ایک اتفاق نہیں بلکہ ایک سوچی سمجھی مہم کا آغاز ہے، تاکہ پاکستان پر دباؤ بڑھا کر اسے اس کی آزادانہ خارجہ پالیسی کی سزا دی جا سکے۔ واشنگٹن میں بیٹھے پالیسی سازوں کو شاید یہ ہضم نہیں ہو رہا کہ ایک ایٹمی طاقت نے کس طرح ان کے بنے ہوئے وار تھیٹر میں امن کی بساط بچھا دی۔ UAE کی خفیہ کارروائیاں ہوں یا بھارتی میڈیا کا اشتعال انگیز رویہ، یہ سب اس بوکھلاہٹ کا شاخسانہ ہے جو پاکستان کی کامیاب ثالثی کے بعد ان ایوانوں میں طاری ہوئی ہے۔ صدر ٹرمپ کا بیجنگ دورہ محض ایک سفارتی رسمی کارروائی نہیں بلکہ نیو ورلڈ آرڈر کی اس نئی حقیقت کا اعتراف ہے، جہاں اب طاقت کا توازن واشنگٹن سے شفٹ ہو کر بیجنگ اور اسلام آباد کی طرف مائل ہو رہا ہے۔ پاکستان کی سلامتی محض اس کی سرحدوں تک محدود نہیں بلکہ اب یہ پورے خطے کے استحکام کی ضمانت بن چکی ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔